बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ाल अल्लाह ताला वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीम। जब ये लोग अपनी जानों पर जुल्म कर लें तो आपके पास आ जाएं और अल्लाह से मुआफ़ी मांगे और रसूल भी इनके लिए मुआफ़ी मांगे तो अल्लाह को तौबा कबूल करने वाला मेहरबान पाएंगे। ये कुरान पाक की जो आयात मुक़द्दिसा है ये मुतलक है और उसका हुक्म क़यामत तक है। फरमाया कि जब ये लोग अपनी जानों पर जुल्म कर लें तो क्या करें, आपके पास आ जाएं। दो तीन बातें बड़ी बारीक इससे निकलेंगी कि जो लोग ये कहते हैं नाउज़ुबिल्लाह हुजूर जिंदा नहीं या हुजूर किसी की सुन नहीं सकते, अगर वो सुन नहीं सकते या हुजूर जिंदा नहीं तो अल्लाह ने फिर हमें हुजूर की बारगाह में भेजने का क्यों हुक्म दिया। भेजा एक जिंदा बंदे के पास जाता है किसी को, और फिर सिर्फ भेजा ही नहीं है, कहा कि हुजूर की बारगाह में जाकर तुम अल्लाह से मुआफ़ी मांगो और रसूल भी उनके लिए मुआफ़ी मांगे। एक ये भी है। दूसरा वस्तगफर लहुमुर रसूल, और रसूल उनके लिए अल्लाह से बख्शिश मांगे। यानी ये क़यामत तक के लिए है, यानी क़यामत तक कोई भी उम्मती अपनी जान पर कोई जुल्म व सितम कर बैठे, मतलब गुनाह कर बैठे, जुल्म बामाना कोई गुनाह उनसे सरजद हो जाए, तो फिर अल्लाह के हुजूर जब जाना है तो अल्लाह कह रहा मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आ जाओ और वहां आके तुम अल्लाह से मुआफ़ी मांगो और मेरा महबूब भी तुम्हारे लिए मुआफ़ी मांगेगा तो फिर अल्लाह तुम्हें मुआफ़ कर देगा। अब इसके तीन चार माना है। ये तो मुमकिन नहीं कि हर बंदा रोज़े रसूल पे पहुंच जाए, मगर गुनाह यहां जिसने किया है वो यहां भी अगर अल्लाह के दरबार में हुजूर को अपना सिफारशी पेश करेगा तो रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी शफात फरमाएंगे। यहां भी कोई बंदा हुजूर को पुकारेगा तो हुजूर उसकी फरियाद को सुनेंगे। अगर सुन नहीं सकते तो फिर जो वहां चले जाएंगे वो तो ठीक है, जो नहीं जा सकेंगे तो फिर उनका क्या बनेगा। तो मतलब कुरान पाक की इस आयत से दो तीन चीज़ें, एक तो ये कि हुजूर अलैहिस्सलाम अपनी कब्र अनवर के अंदर जिंदा हैं अल्लाह की अता से। नंबर दो, हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर व नाजिर हैं। नंबर तीन, हुजूर इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मखलूक और बिलखसूस अपनी सारी उम्मत को मुलाहजा फरमाते हैं, अल्लाह ने ये आपको ताकत अता की है। अब इसके अंदर मुस्नद अहमद के अंदर हदीस है 3483 नंबर। हजरत अब्दुर्रहमान बिन आश रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने अपने रब को खूबसूरत तरीन सूरत में देखा। राई तो रब्बी फी अहसानी सूरा, मैंने अपने रब को खूबसूरत तरीन सूरत में देखा। अल्लाह ने फरमाया, ऊपर वाला तबका किसके बारे में झगड़ रहा है। मैंने अर्ज किया, मालिक तो बेहतर जानता है। फरमाया, फिर अल्लाह ने अपना दस्ते कुदरत मेरे दो कंधों के दरमियान रखा, मैंने उसकी ठंडक अपने सीने में महसूस की। जो कुछ आसमानों और जमीन में था मैंने सब कुछ जान लिया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयात मुक़द्दिसा तिलावत फरमाई, वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अनफुसहुम जाऊका। और इसी तरह और फिर आगे ये तिलावत की, वकज़ालिका नुरी इब्राहीमा मलाकूत अस्समावाति वल अर्द वलियकून मिनल मूक़िनीन, कि इस तरह हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आसमानों और जमीन की बादशाही दिखाते हैं ताकि वो यकीन वालों में से हो जाएं। अब इस एक हदीस पाक
اس کو تمام معتبر محدثین نے نقل کیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رؤیت باری تعالیٰ پہ بھی دلالت کرتی ہے ایک حدیث، اور دوسری کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے جب اللہ نے اپنا دستے قدرت جیسی اس کی شان تھی میرے کندھوں کے درمیان رکھا تو جو کچھ آسمان میں تھے جو کچھ زمین میں تھا سب کچھ میں نے جان لیا، سب کچھ میں نے پہچان لیا۔ اگلی حدیث نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ثوبان پاک راوی ہیں، مسلم شریف کے اندر یہ حدیث ہے۔ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بے شک اللہ نے میرے لیے زمین سکوڑ دی حتیٰ کہ میں نے اس کے مشارق و مغارب دیکھ لیے، یعنی زمین کے مشرق اور مغرب دیکھ لیے، اور اللہ نے مجھے دو خزانے عطا فرمائے، ایک سرخ اور دوسرا سفید، یعنی اللہ نے مجھے مشرق و مغرب دکھا دیا اور پھر سرخ اور سفید کے سارے خزانے اللہ نے مجھے عطا فرما دیے۔ اور اس کو تائید کے طور پہ تیسری حدیث میں جو پیش کر رہا ہوں حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے، عبداللہ بن عمر سے یہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ رفع لی دنیا فانا انظر، فرمایا کہ بے شک اللہ نے میرے لیے زمین سامنے کر دی اور میں اس کی طرف اور قیامت کے دن تک جو کچھ ہونے والا ہے دیکھ رہا ہوں، جیسا کہ میں اپنی اس ہتھیلی کی طرف دیکھ رہا ہوں۔ یہ اللہ کی طرف سے اپنے نبی کی شان جلالت ہے جو پہلے نبیوں کو نہیں عطا کی۔ اب یہ حدیث ہے، اس حدیث کو بھی کتاب الفتن کے اندر بھی لکھا ہے اور پھر دیگر محدثین نے بھی لکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ پوری روح زمین کو ایسے ہی دیکھتا ہوں، اللہ نے میرے سامنے ایسے کر دی جیسے میں اپنی ہاتھ کی ہتھیلی کو دیکھتا ہوں۔ تو جو پیغمبر پوری روح زمین کو ایسے دیکھے جیسے ہاتھ کی ہتھیلی، تو زمین پر جو چیزیں بس رہی ہیں، جو مخلوق بس رہی ہے، کیا وہ نبی ان ساری مخلوق کو نہیں دیکھے گا؟ یقیناً دیکھے گا۔ یہ تمام احادیث اس بات پر دلالت کر رہی ہیں کہ ہمارے نبی زندہ ہیں، اپنی قبر اطہر کے اندر اپنی قبر میں حاضر ہیں اور ساری مخلوق کو ایسے دیکھتے ہیں جیسے ہاتھ کی ہتھیلی کو دیکھا جاتا ہے۔